अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू ई सीरीज़ प्रिपरेशन। तैयारी बराए इंटरव्यू लेक्चरार उर्दू 2022। इससे पहले हमने इंटरव्यू नंबर 1 से लेकर इंटरव्यू नंबर 25 तक तमाम वीडियो जो हैं अपने चैनल पे अपलोड कर दी हैं। इंटरव्यू नंबर 26 जो है वो वलीद दुक्कन की शख्सियत के बारे में है, और यहाँ पे हम तमाम आपको क्वेश्चन और उनके सवाल जवाबात जो हैं शेयर करेंगे। वली उर्दू गज़ल का बावाए आदम है मोहम्मद हुसैन। वली की पैदाइश 1667 में गुजरात औरंगाबाद में हुई, और वली की वफ़ात 31 अक्टूबर 1707 में अहमदाबाद में हुई। वालिद का नाम शरीफ मोहम्मद अलवी था। वली औरंगाबाद में पैदा हुए। मीर राम बाबू वली अहमदाबाद में पैदा हुए। मीर हसन सिद्दीकी वगैरह। बाद पनाह वली साकी कौसर अली। इस मिसरे से तारीख़ वफ़ात 4 शुबान बवक़्त असर 1199 हिजरी मुताबिक 1707 है। मौलाना मोहम्मद हुसैन ने वली का पूरा नाम शम्स वलीउल्लाह दुकनी लिखा। नसीरुद्दीन हाशमी ने वली दुकनी का सही नाम वली मोहम्मद लिखा। इस सफ़ा नंबर भी बताए गए हैं। शाह अबू आला के बेटे मोहम्मद तकी के मुताबिक वली का असल नाम वली मोहम्मद है। वली का असल नाम वली मोहम्मद है जमील जालबी के मुताबिक। वली दुकनी का असल नाम शाह वलीउल्लाह है मीर हसन और मिर्ज़ा अली लुत्फ़ के मुताबिक। वली 7वीं कुतुब शाही बादशाह सुल्तान अब्दुल्ला कुली शाह के अहद में पैदा हुए। वली गुजरात में पैदा हुए। आज़ाद ने कहा। वली दुक्कन में पैदा हुए नसीरुद्दीन हाशमी के मुताबिक। वली औरंगाबाद में पैदा हुए मीर के मुताबिक। वली का तल्लक गुजरात के शाह वजीहुद्दीन ख़ानदान से था। वली ईरान और तौरान में मशहूर है। वतन गो इसका गुजरात दुक्कन है। वली की शायरी में दुक्नी मुहावरात अल्फाज हैं। वली को उर्दू शायरी में वही मकाम व मर्तबा हासिल है जो अंग्रेज़ी में चारसर, फ़ारसी में रोद और अरबी में अरबी में महलल को। आज़ाद। आगे मज़ीद तफसील जो है आपको स्क्रीन पर दिखाई जा रही है। वली किसी के शागिर्द नहीं थे। शायर अपनी शायरी के साथ लेकर पैदा होता है। फ़रंगी कहावत है, शुमाली हिंद में वली के दीवान की आमद से ही उर्दू शायरी का बाकायदा आगाज़ हुआ। याद करना हर घड़ी का तुझ यार का है वजीफ़ा मुझ दिल बीमार का। वली दुक्कन ने लिखता में शायरी की। 1720 में वली का दीवान दिल्ली पहुंचा। वली की वफ़ात 1707 में हुई। मौलवी अब्दुल हक। वली की वफ़ात 1730 में हुई। मौलवी जमील जालबी के मुताबिक वली ने एक दीवान और एक कुलियात छोड़ी। सिलसिला कादरिया से तल्लुक़ था। वली हसूल इल्म के लिए अहमदाबाद गए। वली की ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा अहमदाबाद गुजरा। उन्होंने गज़ल, कसीदा, रुबाई, किता और मसने कही। वली दुक्कन ने गुजरात, सूरतगढ़ और दिल्ली के सफ़र किए। उनकी शायरी में हिंद ईरानी कल्चर है। वली दुक्कन की शायरी के 4 पहलू हैं: तारीख़ी, लिसानी, फ़नी, जमालियात। वली दुक्कन को जमाल दोस्त शायर कहा डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला ने। उर्दू का चारसर कहा आज़ाद ने। वली दुक्कन की कुल मसनूइयाँ 2 हैं। उर्दू का पहला असलूब परस्त शायर वली है। मादरत। वली के कसाइद 6 हैं। वली की गज़लियात 456 हैं। प्रोफेसर सरैया हुसैन के बावजूद दीवान वली को सबसे पहले मशहूर फ्रांसीसी मुस्तशरक़ गारसिया दास्ती ने 1833 में उसको पेरिस में शाये किया। 144 सफ़ात और हर सफ़ा की 28 सतरें थी।
نور الحسن ہاشمی نے دلی 1945 میں کلیات ولی مرتب کی۔ ان کے مطابق کلیات ولی میں غزلیات 404، فردات 82، رباعیات 26، مخمصات 5، مستزاد 3، قصائد 6، ترجیح بند 2۔ تمام تفصیل آپ کو سکرین پر دکھائی جا رہی ہے۔ جب ولی نیر اقبال چمکا تو چھوٹے سے چھوٹے ستارے جو اس وقت شہر افق پر شاعری ضیاء فگن تھے سب مان پڑ گئے۔ رام بابو سکینہ کے مطابق ولی حقیقی شاعر تھے، انہوں نے غزل گوئی کا حق ادا کیا۔ حامد اللہ افسر کے مطابق حکیمانہ گہرائی، دردمندی اور سوز و گزار کی کمی کے باوجود ولی کا کلام خوش رنگ اور خوشگوار ہے۔ ڈاکٹر سید عبداللہ ولی نے اپنے دوست عبد المعالی کے ساتھ دلی کا سفر طے کیا۔ اردو غزل سے وابستہ تمام مضامین ولی کے ہاں ملتے ہیں۔ جمیل جالبی کے مطابق ولی اردو شاعر کا ٹی ایس ایلیٹ ہے۔ عابد علی عابد کے مطابق ولی دکن دوبارہ دلی آئے 1700 اور 1720 میں۔ ولی شاہ نور الدین سہروی کے مرید تھے۔ ولی نے ابتدائی تعلیم مدرسہ احمد آباد سے حاصل کی۔ ولی اردو شاعری کا سب سے بڑا سراپا نگار ہے۔ میر تقی میر نے ولی دکن کو اپنا ادبی معشوق کہا۔ ولی کی دو مثنییں ہیں، تعریف شہر صورت، مثنوی دا مجلس۔ ولی کی شاعری کی عمومی فضا ہے۔ شاطیہ کے مطابق یہ تمام تفصیل جو ہے آپ کو سکرین پر دکھائی جا رہی ہے۔ تمام مضامین کو جو فارسی میں بیکار پڑے تھے ریختہ کی زبان میں کام لانا چاہیے۔ دکنی الفاظ کا استعمال کم کرو اور ان کی جگہ فارسی کے شعری الفاظ انتخاب کرو۔ ولی کے مشہور اشعار جو ہیں آپ کو سکرین پر دکھائے جا رہے ہیں۔ مفلسی سب بہار کھوتی ہے، مرد کا اعتبار کھوتی ہے، زندگی جام عیش ہے لیکن فائدہ کیا اگر دوام نہیں۔ ولی دکن کے کلام کی خوبیاں، تمام خوبیاں جو آپ کو دکھائی جا رہی ہیں یہاں پہ، جمال پرستی ہے، عشق ہے، سراپا نگاری ہے، دیگر شعراء کا خراج تحسین یہاں پہ آپ کو سکرین پر دکھایا جا رہا ہے۔ ولی پر لکھی گئی کتب کون سی ہیں؟ ولی گجراتی، ولی دکنی تصوف انسانیت اور محبت کا شاعر ڈاکٹر گوپی چند نارنگ نے لکھی۔ آئینہ نما ولی اور اورنگ آبادی باز حقائق اسلم مرزا نے لکھی۔ ولی کی زبان عبدالستار صدیقی نے لکھی۔ ولی سے اقبال تک ڈاکٹر سید عبداللہ نے لکھی۔ تمام تفصیل آپ کو اس شخصیات کے حوالے سے اس ویڈیو میں دکھا دی گئی ہے۔ اب اس کے بعد ہم نیکسٹ انشاءاللہ انٹرویو نمبر 27 کریں گے، اور اس میں مختلف سوالات ہیں جو پنجاب پبلک سروس کمیشن کے انٹرویو میں پوچھے گئے ہیں، اور ان کے جوابات بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ شخصیات کا جو یہاں پہ تعارف کروایا گیا ہے وہ تھا ولی دکن کے بارے میں، اور اس کی صحیح ترتیب یہاں پہ دیکھنے کو نہیں مل رہی، لیکن جیسے یہ بک میں لکھا ہوا تھا ویسا ہی آپ کے ساتھ شیئر کیا گیا ہے، کیونکہ میں ایم اے اردو کا اسٹوڈنٹ نہیں ہوں۔ یہ میرے پاس جو چیز ملی ہے اس کو میں نے ویسے ہی آپ کو سکرین پر شو کر دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔